अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे। और आज की वीडियो का टॉपिक बहुत ही ज़बरदस्त है। कुछ लोगों के मकरू अज़ाइम आप लोगों के सामने और बयानिक चेहरे आप लोगों के सामने आने वाले हैं। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को फुल वॉच करें, स्किप नहीं करना। चैनल पे जो फर्स्ट टाइम आए, आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, और वीडियो अच्छी लगे तो इसको शेयर भी कर दें। मैंने किसी को फोर्स कभी नहीं किया कि आप लोग लाजमी मेरी वीडियोस देखें। मैंने कभी ये नहीं कहा कि आप लोगों ने मेरी पहले वाली वीडियो नहीं देखी है, वो मेरी वीडियो का ये लिंक है, आप दोबारा मेरे जाके वीडियोस देखें। अब मेरे जो ऑडियंस हैं, मेरे सब्सक्राइबर हैं, उनकी अपनी मर्जी है। अगर उनको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो वो देखें, अगर नहीं आती तो मैं किसी भी बहन भाई को बिल्कुल फोर्स नहीं करती हूँ। मैं सबकी रिस्पेक्ट करती हूँ, और जो मेरी वीडियोस पे नेगेटिव कमेंट्स भी करते हैं ना, मैं उनकी भी रिस्पेक्ट करती हूँ। तो थैंक यू सो मच जो बहन भाई मुझे सपोर्ट करते हैं, जो इतने ज़्यादा प्यार देते हैं। तो अब आते हैं असल बात की तरफ। तो आप लोगों को पता होगा कि जिस तरह से वसीम की जो वॉइस रिकॉर्डिंग है वो आगे पीछे चैनल्स पे पहुंच चुकी है, और एक भाई ने भी उसकी वॉइस रिकॉर्डिंग अपनी चैनल पे चला दी है, और उनका लिंक जो है ना वो मेरी कम्युनिटी पे लगा हुआ भी है, क्योंकि उन्होंने काफ़ी बार मेरी वीडियोस को शेयर भी किया है। इसके बाद काफ़ी बहन भाइयों ने ये कहा था कि हमें वो चैनल नहीं मिल रहा। कौन सा चैनल है? हम सर्च करते हैं तो इंडिया के चैनल्स वो सामने आ जाते हैं। इस वजह से मैंने अपनी कम्युनिटी पे उनका चैनल का लिंक और वीडियो शेयर कर दी है। जिन बहन भाइयों को अभी तक नहीं पता, उनके चैनल पर विजिट उन्होंने नहीं किया, वो मेरी कम्युनिटी पे जाएं, वहाँ उनके चैनल का लिंक है, आप जाके देख सकते हैं। तो इतनी जो क्लोज बंदा जो होता है ना, इतने ज़्यादा इंसान की पर्सनल बातें उसी को पता होती है जो इंसान के क्लोज होता है। अब मैं आपको बताऊं कि सोनिया ने जब सोनिया को मारा पीटा गया था, सोनिया का हाथ टूटा था, सोनिया अम्मी के घर आ गई थी। इसके बाद वसीम किसके साथ मरी गया था वो भी मैं आपको बताऊंगी, और ये वॉइस कहाँ से आए ये भी मैं आपको बताऊंगी। और सोनिया के घर के चक्कर पे चक्कर कौन मर्द लगाता है, सोनिया को उल्टी पट्टियाँ कौन बंदा पड़ा रहा है, सोनिया का घर बर्बाद करने वाला कौन बंदा है, इंशाल्लाह सारी बातें आप लोगों के सामने आएंगी। सबसे पहले मैं यही कहती हूँ सोनिया को कि इंसान कोई भी हो, औरत, मुसलमान औरत, ख्वा या और किसी मज़हब की हो, लेकिन औरत एक औरत का घर बर्बाद होते नहीं देख सकती है। कोई भी औरत किसी दूसरी औरत को ये एडवाइस नहीं कर सकती है कि अपना घर तुम बर्बाद कर दो, तुम तलाक ले लो। जो तुम्हारी वीडियोस में आके तुम्हें कमेंट्स करते हैं सोनिया तलाक लो, उससे अब ना जाओ, ये करो वो करो, वो सिर्फ चस्के लेने वाले लोग हैं। हकीकत में जब तुम्हारे सर पे पड़ेगी ना, तब तुम्हारा कोई भी सहारा नहीं बनेगा। आज अगर किसी बंदे के बहकावे में आकर तुम अपना घर बर्बाद कर रही हो, वो बंदा हर टाइम तुम्हें 3 टाइम की होता है ना खाना, 3 टाइम तुम्हें बिल्कुल वो बंदा खाना भी देने नहीं आएगा। एक बार तुमने अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मार दी, इंसान चाहे कैसा हो, मर्द कैसा भी हो, उनकी फितरत होती है, लेकिन औरत झुकती है और उसको झुकना भी पड़ता है। जिस तरह से तुम्हारे माँ बाप पे लोग उंगलियां उठा रहे हैं कि तुम्हारा घर, तुम्हारे माँ बाप बर्बाद कर रहे हैं, तुम्हारी बहन को जरा तुम्हारी परवाह नहीं है। तुम्हारा वो बहन हुई जो हर रोज़ साबरा जब भाग के गई थी तो हर रोज़ ससुराल वालों के घर होता था, बच्चों के साथ वीडियोस बनाता था अपने चैनल ग्रो करने के लिए, लेकिन आज जब वही कहानी दोबारा से दोहराई जा रही है, आज वो सिकंदरिया कहाँ भी छुप गया है, वो तो कहीं पे नज़र भी नहीं आ रहा। इस वजह से ना कि अब बात आई है अपने बांजे की, सच है चाहे झूठ है, लेकिन वो बंदा अभी जहर नहीं हो रहा है, अभी वो लोगों के सामने नहीं आ रहा है, क्योंकि एक तरफ उसकी साली, दूसरी तरफ उसका बांजा, उसका झुकाव अपने बांजे की तरफ है। जब साबरा भाग के गई थी, असल कहानी आप लोगों को बताते कि बात कैसे शुरू हुई, कैसे इनकी लड़ाई हुई, आप लोगों ने तो बस और ही राम कहानी सुनाना शुरू कर दी। अब आपका फर्ज है, जब इनका घर बर्बाद हो रहा है, क्योंकि तुम्हारे सास ससुर बूढ़े, आज अल्लाह ना करे उन पे कुछ हो जाता है उनको, जिस तरह सोनिया ने कहा कि मैं तलाक ले रही हूँ,
اور شکور انکل نے بھی کہا ہے کہ سونیا کو خلا ہو گئی ہے۔ اللہ نے کرے کہ اگر ان پہ کچھ ایسا مسئلہ مسائل بنے تو وہ تو نہیں آئیں گے، اور تم جو اپنی بہن ہے، تمہارے سارے اور باقی رشتہ دار ہیں، ان کو چھوڑ کے تم آؤ گے بھی تو کیسے آؤ گے؟ کیونکہ نجمہ ان کی بیٹی ہے۔ پھر تمہارے جو ابھی تک ان کے جو نسیمہ آنٹی کے امی ابو، اگر ان پہ کچھ کمی پیشی بنتی ہے تو نسیمہ آنٹی پھر کیسے جائیں گی؟ یا نسیمہ آنٹی کو وہ ادھر منہ لگانے دیں گے؟ ہرگز نہیں دیں گے، کیونکہ ایک گھر کے ساتھ ساتھ 10-15 گھر اور برباد ہو رہے۔ یہ لوگ جس بات میں آ کر اپنی عیاشیوں کی وجہ سے یہ لوگ کر رہے ہیں، لیکن جیسے بھی ہے، جھوٹ ہے چاہے سچ ہے، لیکن آپ لوگ معاشرے میں کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہے ہو۔ آپ لوگ بدنام زمانہ، آپ لوگ انسان بن چکے ہو، کیونکہ جن کا کوئی دین ایمان نہیں ہوتا ہے۔ اب میں آتی ہوں اصل بات کی طرف، اور اصل میں بتاتی ہوں اس بندے کا آپ لوگوں کو نام، کیونکہ میں بالکل ایسی نہیں ہوں کہ میں ڈکی چھپی بات کروں یا میں کسی سے ڈروں۔ میں ڈرتی ہوں اللہ پاک سے، میں کسی کے اور بالکل کسی انسان سے مجھے ڈر نہیں ہے۔ اور یہ انسان ہے جو سونیا کو مس گائیڈ کر رہا ہے، یہ انسان ہے ہاشم۔ آج ہاشم سونیا کو کر رہا ہے کہ تمہارا ہسبینڈ تم سے پیسے لیتا تھا، تم لائیو آتی تھی، اس کو کما کے دیتی تھی، اپنی ویڈیوز میں بھی بونگتا ہے، لیکن در حقیقت دیکھو نا کہ وہ اپنی بیوی سے کیا کام کروا رہا ہے۔ وہ اپنی بیوی کو بولتا ہے کہ بھاگو، خود پیچھے کیمرہ اٹھا کے اس کے پیچھے بھاگتا ہے، آگے اپنی بیوی کو بکاتا ہے۔ بیوی کے پیچھے تولو عرض جو کچھ بھی ہے عورت کا پردہ، وہ لوگوں کو دکھا رہا ہوتا ہے۔ اگر وسیم آج گندا ہے، وسیم ہم یہ مانتے ہیں کہ وہ بندہ اچھا نہیں ہے جو یتیم ہے، لیکن جو اس کے بعد ہاشم ہے، وہ کون بندہ کہتا ہے کہ ہاشم اچھا ہے؟ ہاشم روز سونیا کے گھر کا چکر لگاتا ہے، ہاشم نے ہی وسیم کی ویڈیوز کو، اس کے وائس ریکارڈنگ کو لوگوں کو بھیجا، لیک کیا اس کا وائس۔ سونیا کو بھیجنے والا بھی یہی ہے، ہاشم ہی ہے۔ ہاشم نے ہی سونیا کو بھیجا، ہاشم نے ہی سونیا کو پٹیاں بنائیں۔ ہر روز چھپ کے یہ سونیا لوگوں کے گھر آتا ہے۔ سونیا اب اکیلی ادھر سوتی ہے اپنے روم میں۔ سونیا کا حق کیا بنتا ہے کہ 12 بجے تک اب میں جاگوں رات کو؟ جب یہ لائیو آتی تھی تو مانتے تھے چلو جی یہ لائیو آئی ہوئی ہے، لیکن اب جب وہ لائیو بھی نہیں آتی تو سونیا کا حق کیا بنتا ہے 12 بجے تک؟ کس سے سونیا ڈسکشن کرتی رہتی ہے؟ جب بھی سونیا کا اکاؤنٹ کھولو ٹک ٹاک، سونیا لائیو ہوتی ہے۔ جب بھی اس کا واٹس ایپ دیکھو، سونیا لائیو ہوتی ہے۔ تو سونیا کو شرم بالکل بھی نہیں آتی کہ اب میرا آگے پیچھے سے سارا کچھ لوگوں کو نظر آ چکا ہے، میں بدنام ہو چکی ہوں، میرا اصل فیس لوگوں کے سامنے آ گیا ہے، تو اب میں اللہ کو یاد کروں اور میں نیک نیتی کے ساتھ جو بھی کام کرتی ہوں نا، نیک نیتی کے ساتھ کروں۔ اب میں اپنا معاملہ اللہ پہ چھوڑ دوں۔ اگر وہ بندہ غلط ہے، سونیا ٹھیک ہے، تو سونیا خدا پہ کیوں نہیں چھوڑتی سب کچھ؟ کیوں سونیا نے ہر کسی کو قصے کہانیاں سناتی ہیں؟ کیوں سونیا نے یوٹیوب کو اپنے باپ دادا کی جاگیر سمجھے ہوئے ہے؟ اور کیوں ہاشم اس کو غلط پٹیاں پڑھاتا ہے؟ اپنی بیوی سے تو وہی کام کرواتا ہے، اپنی بیوی کو بھی وہ لائیو بٹھاتا ہے۔ اگر وہ رمشا کا چہرہ نہ دکھائے تو لوگ اس کے لائیو میں آتے ہی نہیں اس کی بروڈ پہ۔ اپنی بیوی کو وہ دکھا کے وہ بھی اس طرح کر رہا ہے۔ تو آپ لوگوں کو بھی تھوڑا سی عقل ہونی چاہیے، جو اس کے آڈینس ہیں جو اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں۔ اچھی بات ہے طلاق لو، اچھی بات ہے اس سے جان چھڑاؤ، بہت اچھا کر رہی ہو، تو کون بندہ کہتا ہے جو بھی درد دل رکھنے والی اور نیک عورت ہے، مجھے بتائیں کہ آپ ایسا کریں گی؟ آپ اپنے ہسبینڈس کو چھوڑیں گی؟ آپ اپنا گھر تباہ کریں گی؟ آپ اپنے ماں باپ کو جیتے جی بدنامی کے گڑھے میں دھکیلیں گی؟ کسی کو منہ دکھانے کے لائق اپنے ماں باپ کو چھوڑیں گی؟ یقیناً آپ دل میں یہی سوچیں گی کہ ہم اپنے ماں باپ کے لیے بالکل ذلت کا باعث نہیں بنیں گے، ہم اپنے ماں باپ کی نافرمانی نہیں کریں گے۔ اگر آپ یہ نہیں کر سکتی ہو تو دوسرے کی بیٹیوں کو بھی الٹی پٹیاں نہ پڑھایا کرو۔ آپ آج اگر سونیا یہ کام کر رہی ہے تو اس کے پیچھے جو ہاتھ ہے نا، سونیا سے زیادہ وہ ہاتھ جو اس کو اپریشیٹ کر رہے، اس کو آگے تباہی کی طرف دھکیل رہے، وہ ہاتھ اس سے پہلے جہنم میں جائیں گے۔ جو کسی کی بیٹی کا گھر برباد کرنے والے، جو کسی کی بیٹی کو طلاق جیسا بدنما داغ دے رہے ہیں، ان کی اپنی بیٹیاں بھی ہوں گی، وہ اپنے خود بھی یہ دنیا میں دے کے جائیں گے۔ بس میں نے یہی باتیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔